होगा मुझे। तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। The United States ended 20 years of war in Afghanistan. जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज 2-3 मौज़ूआत के हवाले से बात रहेगी। एक तो सदर आरिफ अलवी ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत लिख दिया है और एक बड़ा लंबा चौड़ा खत है जिसमें सदर ने इन खदशात का इजहार किया है कि जो प्रोविंशियल इलेक्शंस हैं पंजाब के और खैबर पख्तूनख्वा के, कहीं वो ताखीर का शिकार ना हो जाएं, और जोर दिया है सदर मुमलिकत ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे और इलेक्शन कमीशन पे कि इंतखाबात वक्त के अंदर करवाए जाएं और अगर ना करवाए गए तो फिर उसके नताइज अच्छे नहीं होंगे। सदर ने उसके हवाले से एक आइन की तमहीद भी दी है, करारदाद मकासिद का भी जिक्र किया है और आलमी तारीख का भी हवाला दिया है कि जहां जहां जमहूरियत डीरेल हुई है वहां वहां इलेक्शंस ताखीर का शिकार होते रहे हैं। सदर के इस खत के बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे, इलेक्शन कमीशन पे कितनी बड़ी जिम्मेदारी या आईनी या अखलाकी जिम्मेदारी, सदर का खत कितनी बड़ी एक जिम्मेदारी को असर्टन कर सकता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए या इलेक्शन कमीशन के लिए एज एन इंस्टीट्यूशन कि वो फौरन इलेक्शन करवाए 90 डेज के अंदर, क्योंकि हुकूमत की तरफ से, हुकूमत में से खासतौर पे मुस्लिम लीग नून के अंदर से बार बार ये आवाजें उठ रही हैं कि जो इलेक्शन एक ही टाइम पे होने चाहिए। उसके लिए वो कोर्ट कर रहे हैं कि अमन अमान की सूरत हाल अच्छी नहीं है, पैसे नहीं है, मईशत की सूरत हाल अच्छी नहीं है, जिसकी वजह से इलेक्शन कमीशन को फंड्स नहीं दिए जा सकते। इलेक्शन प्रोविंशियल ताखीर का शिकार हो रहे हैं, बज़ाहिर नजर ये आ रहा है। और अगर ये वाकई ताखीर से शिकार का मतलब कि अगर ये आम इंतखाबात के साथ हो जाते हैं तो फिर इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करेगी, ये एक बड़ा सवालिया निशान है। इस वक्त तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गिरफ्तारियां भुगत रही है। आज मुल्तान में इलेक्शन कमीशन के बाहर पीटीआई ने एहतजाज किया और वहां पे आमिर डोगर की जो मरकजी रहनुमा है, मुल्तान से उनका ताल्लुक है, उनकी गिरफ्तारी हो गई। पुलिस ने कहा कि उन्होंने आमिर डोगर को गिरफ्तार नहीं किया बल्कि आमिर डोगर ने अज खुद गिरफ्तारी दी है, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि इस गिरफ्तारी से हमारी जेल भरो तहरीक का आगाज हो गया है। क्या ये वाकई जेल भरो तहरीक है और इस जेल भरो तहरीक की कामयाबी कहां तक जाके पहुंचेगी? क्योंकि एक फॉर्म फिलअप करवाने का कह दिया गया है और अब तक की इत्तलात के मुताबिक कोई बहुत ज्यादा तादाद नहीं है कि जिन्होंने जेल भरो तहरीक के लिए खुद को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रजिस्टर करवाया हो। यहां तक कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अपने मरकजी कायदीन हैं उन्होंने भी अभी तक फॉर्म नहीं भरा और गिरफ्तारियां अभी तक देना शुरू नहीं की गई। ये जेल भरो तहरीक कामयाब हो सकती है, नहीं हो सकती, इसकी इम्प्लीकेशंस क्या होंगी, कितना प्रेशर हुकूमत के ऊपर डलेगा। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्तीफे जो 43 मंजूर किए गए थे उसके खिलाफ पीटीआई के वही 43 अरकान लाहौर हाई कोर्ट चले गए, जहां से एक बड़ा रिलीफ मिला है। फिलहाल लाहौर की अदालत ने इलेक्शन कमीशन को अमल करने से रोक दिया है। इस्तीफों की मंजूरी का अमल फिलहाल वहीं पर रुक गया है। अगर ये इस्तीफे मंजूर नहीं होते, पीटीआई को रिलीफ मिल जाता है, कौमी असेंबली में वापस आ जाती है, तो फिर क्या अपना नया अपोजिशन लीडर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आने की कोई इम्कानात हैं और उसका फिर आगे असरात क्या होंगे जो मरकजी हुकूमत, जो निगरान हुकूमत मरकज में बनाई जाएगी। तो ये वो मामलात है, कुछ मईशत पर भी बात रहेगी। ये वो मामलात है जिन पे आज हम प्रोग्राम में डिबेट एंड डिस्कशन करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को सवाल जवाब के लिए ओपन करते हैं। हुकूमत से मरकजी जमात, हुकूमत की मुस्लिम लीग नून, वहां से सरकर्दा मरकज रहनुमा हैं, बड़े जबरदस्त तर्जुमान हैं अली गौहर बलोच साहब, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर मरकजी रहनुमा हैं इम्तियाज शेख साहब, सिंध में वजीर भी हैं, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी जबरदस्त शख्सियत हैं, कराची से मुस्ताफी MNA हैं, बड़े जबरदस्त तर्जुमान हैं आलमगीर खान साहब, वो ज्वाइन कर रहे हैं। अली गौहर बलोच साहब, सदर आरिफ अलवी जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, खत लिख दिया है उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को। ठीक है, इलेक्शंस इलेक्शन कमीशन ने करवाने हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इल्जाम है कि आप लोग मैनूवर कर रहे हैं और जो अल्फाज वो इलेक्शन कमीशन के लिए इस्तेमाल करते हैं वो मैं दोहरा नहीं सकती इस वक्त प्रोग्राम में। लेकिन बहरहाल उनका मुद्दा यही है, उनका बयानिया यही है कि आप लोग इलेक्शन कमीशन को मैनूवर कर रहे हैं, मैनेज कर रहे हैं, सब कुछ इल्जाम आपके ऊपर आ रहा है। अब सदर साहब ने खत लिख दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें गरीदा, मतलब है कि इनका तो शेवा है कि ये हमेशा
الزام لگانا اور بغیر سوچے سمجھے بات کر دینا، پاکستان کے آئین اور قانون کو پامال کر دینا، یہ ان لوگوں کا شیوا، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ سب سے پہلے تو صدر صاحب سے یہ پوچھنا چاہیے، میں آپ کے اس خط جو انہوں نے لکھا ہے اور جو مسلم لیگ کر رہی ہے یا ہمارا کیا سٹانس ہے وہ بھی بتاتا ہوں، لیکن ان سے یہ پوچھیں کہ یہ وہی صدر صاحب ہیں شاید جنہوں نے جسٹس فائد عیسیٰ کے خلاف ریفرنس بھیجا تھا، جس کے بارے میں عمران نیازی صاحب آپ کہتے ہیں کہ وہ مجھ سے غلطی ہو گئی تھی، مجھے ریفرنس نہیں بھیجنا چاہیے تھا۔ دوسری بات ہے کہ یہ وہی صدر صاحب ہیں جو اس وقت بھی صدر تھے جب انہوں نے قانون اور آئین کی دھجیاں اڑاتے ہوئے ایک ڈپٹی اسپیکر کے ذریعے غیر قانونی اور غیر آئینی طور پر اسمبلیاں ڈیزالو کی، اس وقت بھی یہی صدر صاحب تھے۔ تیسری بات یہ ہے کہ جب ان کے وزراء یا فواد چودھری صاحب اور دیگر لائن میں کھڑے ہو کر الیکشن کمیشن کو گالیاں دیا کرتے تھے، اس وقت بھی یہی صدر صاحب تھے۔ اس وقت انہوں نے کوئی خط نہیں لکھا، اس وقت انہوں نے 6-0 کے ساتھ سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا کہ انہوں نے قانون توڑا ہے۔ گزارش یہ ہے کہ الیکشن کروانا حقیقی طور پر الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ ہماری لیڈرشپ بے بہا دفعہ یہ کہہ چکی ہے کہ ہم الیکشن میں جانے کے لیے تیار ہیں بشرطے کہ الیکشن کمیشن الیکشن کروائے۔ لیکن جب آپ کی مرکزی لیڈرشپ، کل خواجہ سعد رفیق نے کہا، اس سے پہلے رانا ثناء اللہ کہہ چکے ہیں، اعظم نذیر تارڑ صاحب کہہ چکے ہیں کہ جی الیکشنز ڈیلے ہو سکتے ہیں، اور یہاں تک آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی الیکشنز ایک ہی ساتھ ہونے چاہیے، تو پھر ظاہر ہے کچھ نہ کچھ سازش کی، کانسپریسی کی، کچھ نہ کچھ ملی بھگت کی بو تو پاکستان تحریک انصاف الزام لگائے گی۔ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا، میں کہتا ہوں کہ ان چیزوں کی وضاحت ہونی چاہیے، چونکہ یہ جو جھوٹا پروپیگنڈا کرتے ہیں اس کا جواب آنا چاہیے۔ اگر نہیں آئے گا ہماری طرف سے تو پھر تو وہی بات، ان والے جو الزامات ہیں یا جو یہ الزام تراشی کرتے ہیں، پھر تو شاید وہی سچ لگنے شروع ہو جائے گی۔ دیکھیں، ہمارا یہ موقف ہے کہ ہم کسی ایسے نظام کا حصہ نہیں بننا چاہتے جو ملک میں جس طرح سے کہ انہوں نے پاکستان میں ایک معاشی تباہی کی، ایک معاشی بحران برپا کر دیا 4 سال حکومت میں رہنے کے باوجود۔ ہم نہیں چاہتے کہ آئندہ ملک میں وہ سیاسی انتشار پھیلے جو عمران احمد نیازی صاحب پھیلانا چاہتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ سیاسی اور معاشی انتشار عمران خان نے پھیلایا ہے یا آپ لوگ ابھی 9-10 مہینوں میں کیا کر رہے ہیں؟ میں اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں غریدہ۔ بات یہ ہے کہ وہ سیاسی انتشار یہ ہے کہ انہوں نے اسمبلیاں ڈیزالو کی، یہ کہتے تھے کہ ہم اسمبلیاں ڈیزالو کریں گے۔ جب ہم یہ کہتے تھے کہ جو ان کی حکومت بنی وہ الیکشن چوری کر کے بنی، اس کے باوجود ہم ان اسمبلیوں کا حصہ رہے، ہم نے اسمبلیاں نہیں توڑی، ہم استعفوں کی طرف نہیں گئے، ہم اس نظام کا حصہ رہے جس پر ہم انگلیاں اٹھاتے تھے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایسے نظام کا حصہ نہیں بننا چاہتے، لیکن اگر الیکشن کمیشن کو ڈیٹ اناؤنس کرے تو ہم الیکشن میں جانے کے لیے ٹھیک ہے۔ امتیاز شیخ صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ سے جمہوریت پر یقین رکھنے والی، انتخابات پر یقین رکھنے والی، آپ لوگ ووٹ کی طاقت کے ذریعے، عوام کی طاقت کے ذریعے اقتدار میں آنے پہ یقین رکھتے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی اب اس اپیرنٹلی کانسپریسی کا جو کہ الزام ہے پاکستان تحریک انصاف کا، آپ لوگ بھی اس کا حصہ بن رہے ہیں کہ جی الیکشن ڈیلے کروا دیے جائیں، اور ظاہر ہے کوئی اتنی بڑی کچھ نہ کچھ تو ہوا ہوگا نا پس منظر میں کہ جو صدر صاحب کو خط لکھنا پڑ گیا چیف الیکشن کمشنر کو۔ امتیاز شیخ صاحب، بہت شکریہ غریدہ۔ مطلب جہاں تک بات آپ نے کی کہ الزام لگانے کی، تو عمران خان صاحب کا تو اور پی ٹی آئی کا تو کام ہی یہی ہے الزام لگانا، اور الزام لگاتے لگاتے انہوں نے پورے ملک میں جتنی انسرٹنٹی انہوں نے کریٹ کی ہے، جس کی وجہ سے پولیٹیکل انسرٹنٹی کی وجہ سے جو ملک میں معاشی صورتحال بنی ہے، جو آپ نے بات کی نا اپنی حکومت میں، تو انہوں نے کیا سو کیا۔ اس 7-8 مہینے میں جو انہوں نے کام کیا ہے نا، وہ زیادہ 4 سالوں سے زیادہ ہے کہ پورے ملک میں انہوں نے انتشار پھیلا دیا، اور انسرٹنٹی کی وجہ سے یہ انتشار پھیلا۔ جہاں تک رہ گئی الیکشن کی بات، پاکستان پیپلز پارٹی، آپ نے خود کہا، انتخابات پہ بلیو رکھتی ہے، جمہوریت کے اصولوں پہ بلیو کرتی ہے، اور کبھی بھی نہیں چاہتی کہ الیکشن جو ہے وہ پوسٹپون ہو یا الیکشن پیچھے ہوں۔ اور ہم نے ابھی تک کوئی مطالبہ بھی نہیں کیا پارٹی کے۔ حالات کیونکہ ملک کے بہت خراب ہیں، اچھے حالات نہیں ہیں اس وقت، دہشت گردی بھی بڑھ گئی ہے، اور جو ہمارا جو اکنامیکل صورتحال ہے وہ بھی اچھی نہیں ہے۔ وہ پارٹی آگے کیا فیصلہ کرتی ہے، لیکن ہم یہ مکمل یقین کے ساتھ میں کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی انتخابات میں ڈیلے نہیں چاہتی۔ ہم نے نہ اس طرح کا مطالبہ کیا ہے، نہ اس طرح کی کوئی بات کی ہے، نہ ہماری لیڈرشپ نے بات کی ہے۔ لیکن جو آپ کی جو اتحادی حکومت ہے نون لیگ، سر آپ کی جو اتحادی حکومت ہے نون لیگ، وہ تو کھل کے کہہ رہی ہے، سر آپ کی جو اتحادی پارٹی ہے حکومت میں نون لیگ، وہ تو کھل کے کہہ رہی ہے، روزانہ کی بنیاد پہ بیانات آ رہے ہیں کہ جی الیکشن ڈیلے ہو جائیں، پروونشل کی بات ہو رہی ہے، تو آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ پروونشل کے ایک ہی ساتھ جب جنرل کے ہونے ہیں تب ہو جائیں، یا ابھی کا 90 ڈیز کا پیریڈ پورا ہونا چاہیے؟ امتیاز شیخ صاحب،
دیکھیں ہم تو یہی کہتے ہیں کہ پاکستان کے آئین میں جو چیز لکھی ہے اس پہ عمل ہونا چاہیے. ٹھیک. آئین سے ماروائے یعنی کہ 90 days کے اندر نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک. تو آئین کے مطابق اگر وہ چیز ہے تو ٹھیک ہے, لیکن اب جس طرح صدر صاحب ابھی بیہیو کر رہے ہیں تو لیکن پورے عرصے تک جس طرح ملک میں انسرٹنٹی پھیلائی گئی عمران خان کی طرف سے, پی ٹی آئی کی طرف سے, اس وقت تو وہ خاموش تھے. صدر تو وہ پاکستان کے ہیں نا, تو پاکستان کی جو حالت کی گئی ہے 8 مہینوں میں, تو آپ وہ دیکھیں کہ مطلب انہوں نے کبھی اسمبلیاں توڑ دی, کبھی الزامات لگائے, کبھی جلسے, کبھی اس طرح کی باتیں کی گئی کہ پورے کا پورا اعتبار جو ہے جو فارن انویسٹرز تھے, باقی لوگ تھے, اور جو سربراہان مملکت تھے غیر ملکی, مطلب وہ جو آنے کا یہاں سوچ رہے تھے یا انویسٹمنٹ کا سوچ رہے تھے, وہ سب چیزیں مطلب اس میں رکاوٹیں پیدا ہوئیں. اور اس کے بعد آج یہ پاکستان کے سر آپ لوگ اپوزیشن میں ہو, عمران خان گورنمنٹ میں ہو, تو ظاہر ہے عمران خان ذمہ دار ہے ملک کے حالات کا, لیکن اگر آپ لوگ حکومت میں آ جائیں, عمران خان اپوزیشن میں چلا جائے, تو بھی عمران خان ذمہ دار ہے. میں آپ کے پاس یہ پوائنٹ لے کے واپس آؤں گی, لیکن ناؤ کمنگ ٹو یو عالمگیر خان صاحب, کیا خدشہ کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کو کہ آپ لوگوں نے اپنی پارٹی سے منتخب کردہ صدر کو, صدر مملکت کو خط لکھوانے کا کہہ دیا, صدر صاحب نے خط لکھ دیا چیف الیکشن کمشنر کو, آپ لوگوں کو خدشہ کیا ہے؟ کس نے آپ سے کہا؟ الیکشن کمیشن نے تو ابھی اعلان نہیں کیا, نہ کچھ ایسی بات ہوئی ہے کہ الیکشنز ڈیلے کا شکار ہو سکتے ہیں. عالمگیر خان صاحب جی دیکھیں, ایک تو نمبر 1 یہ کہ جب حکومت ڈیزالو ہوتی ہے, گورنر کا بیان بعد میں, الیکشن کمیشن کا بیان بعد میں, پہلے آئین آپریشنز میں آتا ہے, اور ابھی تک ہمیں آئین آپریشنز میں نظر نہیں آ رہا. آئین کلیئرلی یہ کہتا ہے کہ 90 دن میں کرائے جائیں, اور جو وہ نہیں کرائے گا آرٹیکل 6 لگے گا, یعنی وہ آئین کو سبورٹ کرے گا یا وائلیٹ کرے گا. ہمیں یہ دہشت گردی کے بہانے اور مہنگائی کے بہانے اور پتہ نہیں اقتصادی معاملات کے بہانے, تو مجھے بتائیں یہ جو 33 نشستوں پہ الیکشن کمیشن نے ابھی اعلان کیا ہے, اس کا پورا شیڈیول جاری کر دیا ہے. ابھی پشاور میں ہی دھماکہ ہوا تھا, اس میں پشاور کے بھی بائی الیکشنز موجود ہیں. تو کون سے حالات کا بہانہ آپ کر رہے ہیں؟ 16 مارچ کو آپ نے تاریخ دے دی ہے, پھر 19 مارچ کی ایک اور الیکشن کی تاریخ دے دی ہے, اور 90 دن کے الیکشن میں آپ کو دہشت گردی اور پتہ نہیں کون سے بہانے یاد آ رہے ہیں. مقصد صرف یہ دورہ معیار ہے الیکشن کمیشن کا, اور اسی لیکن لیے الیکشن کمیشن نے تو بھی انکار نہیں کیا پروونشل الیکشنز کروانے سے. یہ تو نون لیگ پیپلز پارٹی بات کر رہے ہیں نا, الیکشنز نون یا پیپلز پارٹی نے تو نہیں کروانے نا, الیکشن کمیشن نے کروانے ہیں, کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے کروانے ہیں, وہ تو انکار نہیں کر رہے. یقیناً گورنرز نے ابھی تک ڈیٹ اناؤنس نہیں کی اس کے لیے, اور ساتھ ہی جو انہوں نے متنازع سیٹ اپ لائے اس پہ ہمیں خدشات ہیں کہ یہ یعنی آپ اندازہ لگائیں, پنجاب میں ہم نے کوئی تمام ہزاروں پولیس والوں میں سے کوئی 23 نام دیے ان کو کہ ان کو نہ لگائیں, کیونکہ یہ ہم سمجھتے ہیں یہ اینٹی پی ٹی آئی لوگ ہیں, اور ہمیں اس سسٹم میں نیوٹرل لوگ چاہیے. اس میں سے 13 لوگ لگا دیے انہوں نے. تو اور اسی طرح کے پی کے میں کیا جا رہا ہے, پوری مشینری ہمارے خلاف استعمال کی جا رہی, اور سب سے متنازع شخص کو اوپر لا کے بٹھا دیا. اور ابھی یہ جب تک مطمئن نہیں ہوں گے کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ تحریک انصاف کو ان کے حلقوں میں کمزور نہ کر دیں, تب تک یہ ڈرے رہیں گے اور اسی طرح الیکشن سے بھاگتے رہیں گے. اور جہاں ان کو الیکشن سوٹ کرے گا وہاں الیکشن کروائیں گے, جہاں نہیں کرے گا وہاں نہیں کرائیں گے. اور آئین اس ملک میں نظر نہیں آ رہا. ہمارا قصور صرف یہ, لوگ ہمیں نادان بھی سمجھتے, لوگ کہتے ہیں کہ آپ نادان ہیں, آپ نے کے پی کے اور پنجاب کی حکومت توڑ دی, ڈیزالو کر دی. تو ہماری نادانی یہ کہ ہم سمجھتے تھے کہ ملک میں آئین موجود ہے, شاید ہم سمجھتے تھے قانون موجود ہے, ادارے موجود ہیں شاید, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم نادان تھے. اچھا چلیں ٹھیک ہے. علی گوہر بلوچ صاحب, عالمگیر خان کہہ رہے ہیں کہ جب تک پاکستان تحریک انصاف مطمئن نہیں ہوگی, خدشات ان کو دھاندلی کے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اس نگران سیٹ اپ کے اندر جو بھی آپ انتخابات کروا لیں گے, دھاندلی کا شکوہ رہے گا پاکستان تحریک انصاف کو. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر تو جو نگران چیف منسٹرز بنے ہیں اور باقی بنے ہیں لوگ, تو اگر تو وہ کسی قانون اور آئین سے ہٹ کے بنے ہیں تو پھر تو ان کو فوری اتار دینا چاہیے. اور اگر جو آئین اور قانون کے تقاضے ہیں اس کے عین مطابق بنے تو پھر میرا خیال ہے اسی پروگرام میں عالمگیر بھائی کو معذرت کر لینی چاہیے. دوسری گزارش یہ ہے کہ میں نہ مانوں کی پالیسی نہیں بنانی. ایک بڑا پوائنٹ جو ہے نا, میں وہ آپ کے ساتھ آپ کے پروگرام کی وساطت سے عالمگیر صاحب سے, اور شیخ صاحب بھی ظاہر ہے بڑے ماشاءاللہ سینئر پولیٹیشین ہیں, آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ
डिसाइड ये हुआ था पिछले इलेक्शन में आइन के मुताबिक कि नई मर्दमशुमारी होनी थी और नई मर्दमशुमारी के बाद अगले इलेक्शन होंगे। अच्छा। जो पिछली मर्दमशुमारी है वो सिर्फ एक दफा ये असम्बली में बिल पास हुआ था कि एक दफा इस मर्दमशुमारी के ऊपर रिजल्ट्स के ऊपर हल्का बंदियां की जाएंगी। ठीक। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नेक्स्ट आपने प्रोग्राम में मुझे जब मौका देना है तो मैं वो लेटर भी कोशिश करूंगा इलेक्शन कमीशन ने निकलवा के ना 4 से 5 दफा इमरान अहमद न्याजी साहब को लेटर भेजिए और रिमाइंडर भेजिए कि भाई मर्दमशुमारी करवाएं ठीक। ताकि हम नई हल्का बंदियां करें। इमरान न्याजी साहब ने उस वक्त तो आइन और कानून को लपेट के अपनी जेब में डाला हुआ था और नई मर्दमशुमारी क्या उस बात के ऊपर अमल ना किया जो कि ये कानूनी और आइनी तौर पर पाबंद थे करवाने के। आज चीखते क्यों हैं? आज इनसे पूछे कि नई मर्दमशुमारी स्टार्ट हो चुकी है, कानूनी और आईनी लकूने भी मौजूद हैं इस चीज में, पेचीदगी हैं जो कि इमरान अहमद न्याजी की पैदा कर दें। मेरा गुजारिश करने का मकसद ये है अगर मर्दमशुमारी नहीं हुई और ये पिछले असम्बली में लेजिस्लेशन हुई है कि अगली मर्दमशुमारी की जाएगी पहले इलेक्शन करवाने से पहले, हल्का बंदियां करने से पहले, तो फिर इलेक्शन कमीशन कैसे करवाएगा? ये इस पॉइंट को किधर लेकर जाएंगे? इसका मतलब है कि कानून इनके घर की लौंडी है कि जिस तरफ ये मोड़ दें जब ये कहें तो फिर इलेक्शन करवा दें। सप्लीमेंट्री सवाल ले लें, अभी सिंध के बलदियाती इलेक्शन हुए हैं ना जी, नई मर्दमशुमारी के बगैर हुए हैं जी, ठीक है। एक तो ये चीज, दूसरा 2018 के जो इलेक्शंस हुए थे वो भी 2017 की फाइनल मर्दमशुमारी के रिजल्ट्स पे नहीं हुए थे। तो मर्दमशुमारी तो कोई उज़र नहीं है, यही कोई बात बहाना नहीं, यही बात है, यही बात आपने मेरे सवाल का आपने खुद जवाब दे दिया। बात यह है कि जो लोकल बॉडीज इलेक्शन है वो बाउंड नहीं है, उसके आइन में कहीं नहीं लिखा हुआ कि आम इंतखाबात बाउंड है। लोकल बॉडीज के जो इंतखाबात हैं वो सिर्फ यूसीज की आबादी देखी जाती है कि जो यूसीज बनाई जाएंगी वो इतनी आबादी पे बनाएगी और वो वहां की प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपने हाउस से पास करवाती है। दूसरी मैं ये गुजारिश करूंगा कि ये जो मर्दमशुमारी है, इस मर्दमशुमारी जो कि अभी स्टार्ट है, ये अभी 3 महीने में ये खत्म होगी। देखिए हमारा मौकफ ये, हम ये कहते हैं कि जो ये मुल्क में पॉलिटिकल इंतशार और एडवेंचर करते हैं कि पूरा साल इलेक्शन ही होते रहे, मुझे ये बताएं कि हम उस निजाम का हिस्सा नहीं थे कि असम्बलियां तोड़ने वाले। खान साहब को क्या जरूरत थी असम्बलियां तोड़ने की? इसका मतलब है कि अगर आप एज ए एंकर बैठी हैं सीट पर, फिर भी आप बाउंड हैं, कुछ एसओपीज हैं कि आपने क्या बोलना है या क्या नहीं बोलना। इखलाकियात के तकाजे में पूछ रहा हूँ सहाफत के जरिए, ये तो नहीं कि अगर मैं आपके सामने बैठा हूं तो मैं आपको गाली दे दूं या आप मुझे गाली दे दें। चूंकि आप कहें मैं सीट पे बैठी हूं तो मैं गाली दे दूं। खान साहब तो ऐसा ही कर रहे हैं, वो किसी भी सहाफी को लफाफा करार दे सकते हैं। सबसे बड़ी आप जिक्र नहीं करेंगे, ये मैं समझता हूं कि आपकी खंदा पेशानी है, लेकिन सबसे बड़ी तो मिसाल आप खुद हैं जो खान साहब की और इनकी टीम के जरिए जो इन्होंने गालम गलोच ब्रिगेड बनाई हुई है। आलमगीर जैसे, मैं इसके मुंह के ऊपर तारीफ सिर्फ अल्लाह की है, लेकिन मैं फिर भी समझता हूं कि ये सोबर आदमी है। जो गालम गलोच ब्रिगेड इन्होंने बनाई हुई है, हर साफी जो तनकीद करेगा वो लिफाफा साफी है। हर जज जो इनके खिलाफ फैसला देगा उसको ये जलसों में खड़े होकर धमकियां देंगे, चाहे उसके साथ कल को जो मर्जी सलूक कर दिया जाए। इनके वज़रा जिस साफी को चाहे शादियों की तकारीब में थप्पड़ मार दे, इनका कोई हाथ पकड़ने वाला और रोकने वाला नहीं है। ये किस कानून और आइन की बात करते हैं? ठीक है, ये आलमगीर खान साहब से सारी चार्जशीट का जवाब लेते हैं। कुछ मईशत के हवाले से भी बात करनी है। और शाह महमूद कुरैशी साहब वाइस चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, उन्होंने नवाज शरीफ की नाअहली के बारे में बड़ा हैरानकुन बयान दिया है, उस पर भी बात करेंगे। इम्तियाज शेख साहब से सवाल करेंगे, आलमगीर खान साहब से आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। आलमगीर खान साहब, एक तो आप जरा क्विकली जवाब दे दीजिए, जो चार्जशीट आप पे आयद की है अली गौहर बलोच साहब ने, दलाल गौड़ इम्तियाज शेख साहब। आलमगीर खान साहब आपकी आवाज नहीं आ रही, शायद आपका म्यूट है स्काइप। जी हेलो जी, अब आवाज आ रही है, कहिए। जी देखिए, मैं समझता हूँ कि इस वक्त नून लीग जब से वो हुकूमत में आई है तो ये तो बिल्कुल ना इंसानी हकूक की बात करें जो इन्होंने 25 मई को किया, जहां हमारे कारकुनान के घरों में कूदे, चार दीवारी और पर्दा चादर का तकद्दुस पामाल किया, लोगों को गिरफ्तार किया, और जिस कदर सियासी लीडरान के साथ जुल्म ज्यादती की गई इनके दौरे हुकूमत में, उनकी वीडियोस बनाना, उनको पकड़ना, जबरी गुमशुदा करना वगैरह, तो मैं समझता हूँ ये वाला जवाब ये खो चुके हैं कि ये इंसानी हकूक के पासदारी की बात करें। रही बात कि इनका अपना माजी
یہ رہا ہے کہ ہیلی کاپٹر سے تصاویر پھینکی جاتی تھیں، کسی کو ان کے لباس پر جو ہے وہ کوسا جاتا تھا، ان کو کیا کچھ نہیں کہا جاتا تھا، صرف ان کے پیلے لباس ہونے کی وجہ سے، اور پارلیمنٹ کے اندر کہا جاتا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایٹ لیسٹ ہمیں یہ والا لیکچر نہ دیں، اور لہٰذا جو ان کی حرکات ہیں، ہم اپوزیشن میں، ہم اپنی اپوزیشن سڑکوں پر بھی کرتے ہیں اور ایوان کے اندر بھی کرتے ہیں. تو انشاءاللہ ابھی ہمارا اپوزیشن لیڈر آئے گا تو وہ بھی ان کو نظر آئے گا کہ ایوان کے اندر ان کو ٹف ٹائم دیں گے ہم. جو انہوں نے ملک کے حالات جس نیچ پر یہ لے آئے ہیں، ایک ٹارزن کو لائے تھے باہر سے ڈالر کو 200 سے نیچے رکھنے میں، تو بری طریقے سے وہ ناکام ہو گیا. اور مجھے آج تک نہیں سمجھ آئی مفتاح اسماعیل کو ہٹایا کیوں انہوں نے، اور اس کو خود بھی نہیں سمجھ کہ میری کیا غلطی تھی. آج ملک کی حال یہ ہے کہ 7.5 لاکھ لوگ ملک چھوڑ کے جا چکے ہیں، لوگوں کا کانفیڈنس ختم ہو گیا ہے، آپ ڈیفالٹ کے قریب ہیں. اس وقت پورٹ پر کوئی 5,500 کنٹینرز کھڑے ہوئے ہیں، اور ان کی ایلسیاں جو ہے وہ پچھلے 1 ماہ سے پرابلم بنی ہوئی ہے کیونکہ ڈالر کی شارٹیج ہے آپ کے پاس. تو ملک کو تو یہاں لیا گیا ہے، اور تاریخی مہنگائی ہے اس وقت بھی ڈالر کو آرٹیفیشلی کنٹرول کیا ہوا ہے انہوں نے. یہ پیٹرول کی قیمتیں یہ 300 پلس جائیں گی، یہ ڈالر 300 پلس جائے گا. تو میں سمجھتا ہوں اس وقت نون لیگ اپنا احتساب کرے، اپنے اندر جا کے، اور چھوڑ دے تحریک انصاف کو، مہنگائی کو اور معاشی حالات کو ترجیحات میں شامل کریں. اس وقت بھی ان کی ترجیحات عمران خان کی گرفتاری ہے، عمران ریاض کی گرفتاری ہے، شیخ رشید کی گرفتاری ہے. وہ بھائی ملک سنبھالیں، چھوڑ دیں ہمیں. یہ بات آپ کی بالکل درست ہے امتیاز شیخ صاحب. یہی بات لے کے آپ کی طرف آؤں گی. ترجیحات اس وقت حکومت کی، آپ کی حکومت کی یہی لگ رہی ہیں، گرفتاریاں. آج بھی عامر ڈوگر وہاں گرفتار ہو گئے، بعد میں پولیس نے کہہ دیا کہ جی ہم نے گرفتار نہیں کیا، خود انہوں نے گرفتاری دے دی. لیکن شیخ رشید گرفتار ہوئے، فواد چودھری گرفتار ہوئے، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر دھڑا دھڑ FIRs، ان پہ مقدمے، ان پہ پرچے کاٹے جا رہے ہیں. عمران خان گرفتار کیے جائیں، روزانہ حکومت کے لوگ پریس کانفرنسز کر رہے ہیں. پلس آپ کی کابینہ 80 کے قریب پہنچ چکی ہے، 80 بلکہ پہنچ چکی ہے آپ کی کابینہ. اتنی بڑی کابینہ، ملک کے حالات دیکھیں امتیاز شیخ صاحب، کس طرح ڈیفینڈ کریں گے اس چیز کو آپ لوگ؟ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو اگر گرفتاریوں کی بات ہے نا، تو مطلب عمران خان کے زمانے میں جو گرفتاریاں ہوئیں اور نیب کو جس طرح استعمال کیا عمران خان نے، تو مطلب اس کا تو پھر آپ اس کے بارے میں بھی بات کریں. کون تھے لیڈر؟ ہمارے تمام لیڈرز، مسلم لیگ نون کے لیڈرز، ورکرز، لوگ، مطلب امتیاز شیخ صاحب ہم اس وقت بات کرتے تھے جب آپ کی گرفتاریاں ہو رہی تھیں، ہم تب بھی پروگرام کرتے تھے، ہم تب بھی آواز اٹھاتے تھے کہ یہ غلط ہو رہا ہے. آپ کی مہربانی، آپ بات کرتی تھی، لیکن اگر آپ کی حکومت میں وہی کام ہو رہا ہے تو what's the difference between عمران خان and نون لیگ and پیپلز پارٹی؟ لیکن اگر کوئی قانون توڑے گا، اگر کوئی چیز اپنے اس طرح کی کرے گا جو کہ قانون کے مطابق نہیں ہوگی، تو پولیس تو کارروائی کرتی ہے. یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے. یہ تو مطلب ہم بھی اس کا بھگت چکے ہیں، نون لیگ بھی بھگت چکی ہے، JUI والے بھی بھگت چکے ہیں. یہ تو مطلب اس طرح کی سر بغاوت کے مقدمات پیپلز پارٹی نے خود بھی بھگتے ہوئے، آپ لوگ اس کو ڈیفینڈ کریں. لمبی لسٹ ہے جو کہ مطلب انہوں نے کیا. اور جہاں تک بات ہے، ابھی اس وقت جو حکومت ہے وہ پنجاب میں اور KP میں کیئر ٹیکر حکومت ہے. یہ مسلم لیگ نون کی حکومت نہیں ہے وہاں، اور وہ کوئی کیئر ٹیکر حکومت کرتی ہے. اور یہ جو جتنے کیسز بنتے ہیں یہ پروونشل گورنمنٹ بناتی ہے، نہ کہ فیڈرل گورنمنٹ بناتی ہے. اس لیے جو کولیشن گورنمنٹ ہے اس میں ان کا رول نہیں ہے. جبکہ عمران خان کا ڈائریکٹ رول تھا، وہ خود نیب کو کنٹرول کرتے تھے، خود جھوٹے کیسز نیب کو بنواتے تھے. ہماری مطلب تمام لیڈرشپ کو انہوں نے جھوٹے کیسوں میں پھنسایا، نون کے تمام لیڈرشپ کو جھوٹے کیسوں میں پھنسایا. مطلب یہ ابھی تو پروونشل گورنمنٹ ہے، اور دیکھیں پروونشل گورنمنٹ جو بھی ابھی آئی ہیں وہ آئین کے مطابق آئی ہیں. اور اگر ایسے ہی بات تھا، اگر یہ کہتے ہیں کہ ہمارے خلاف حکومت آ گئی ہے، تو پھر حکومت توڑنے کی مطلب غلطی کیوں کی آپ نے؟ اس وقت تو آپ کے چیف منسٹر بیٹھے تھے، تو ان سے مطلب ان سے حکومت کروا لیتے نا آپ ان سے. اس وقت آپ نے ان کو زبردستی مجبور کر کے اسمبلیاں توڑی، صرف اس لیے توڑی گئیں کہ وہ ملک میں انتشار پھیلانا چاہتے تھے. وہ چاہتے تھے کہ ملک میں ڈیسٹیبلائزیشن ہو، ملک کا معاشی حالت خراب ہو. یہ مطلب ملک دشمنی انہوں نے کی ہے، ملک سے کوئی دوستی نہیں کی ہے پاکستان سے. انہوں نے کہا ہر ایک اقدام ایسا ہے جو کہ پاکستان کی معیشت کے لیے، پاکستان کی سوسائٹی کے لیے. اور آپ یہ دیکھیں نا کہ جب سے یہ لوگ آئے 4-5 سال سے ملک میں کتنی ترشی پھیل گئی ہے، کتنی مطلب سیاست میں اختلاف آ گیا ہے، گالی گلوچ، اس کے علاوہ کوئی اور کام ہے ہی نہیں. جبکہ آپ کو بتاؤں، مجھے ادھر کافی دفعہ میں پہلے بھی وزیر بنا ہوں،
यकीन रखें हरीदा, मतलब हम एक दूसरे के पास आते थे, एक दूसरे के पास जाते थे, दावतें करते थे, मिलते थे, काम करते थे एक दूसरे के, चाहे अपोजिशन में हो चाहे हुकूमत में हो। इन्होंने तो इस तरह का कर दिया कि पूरे मुल्क को उन्होंने मतलब पोलराइज कर दिया, डिवाइड कर दिया, और मतलब कभी कुछ कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं, मतलब और हर चौथे दिन फिर वो यू टर्न ले लेते हैं, हर चौथे दिन। अब जेल भरो तहरीक मतलब क्या पैगाम देना चाहते हैं ये मुल्क में कि जेल भरो? और देखें ना, और जेल भरना ही है तो पहला फॉर्म तो अपना भरें आप, पहला फॉर्म अपनी सेंट्रल लीडरशिप का भरवाएं। आपने तो फॉर्म भरा नहीं है, लोगों को बेचारों को आप कह रहे हैं कि जी आप फॉर्म भरें, और वो फॉर्म भी देख लेंगे कितने भरते हैं। आलमगीर खान साहब, आपने फॉर्म भर दिया? आलमगीर खान साहब, आपने जेल भरो तहरीक में बड़े खान साहब तो भरे ना पहले फॉर्म, जो कि मतलब कॉल दे रहे हैं बैठे हुए घर से, वो तो पहले भरे ना, दिखाएंगे ये मैंने भरा है और मैं इस दिन जाके मैं अपनी जेल भरो तहरीक का आगाज करूंगा। चले, आपने इमरान खान साहब से सवाल कर लिया है, यहाँ पर आलमगीर खान मौजूद है तो इन खान से पूछ लेते हैं। आलमगीर खान साहब, आपने कर दिया रजिस्ट्रेशन फॉर्म जेल भरो तहरीक का? यकीनन अच्छा। इस वक्त हम समझते हैं तहरीक इंसाफ का हर कारकुन इस तहरीक में शामिल होने के लिए तैयार है, और ये फॉर्म बहुत छोटी चीज है, फॉर्म भी कम पड़ जाएंगे, जेलें भी कम पड़ जाएंगी, इंशाल्लाह वो वक्त आने दें। लेकिन अभी तक तो चंद सौ के करीब, 100 के करीब भी नहीं पहुंची आप लोगों की रजिस्ट्रेशन उस फॉर्म। वो मैं कह रहा हूँ ना कि वो रहने दें आप, वो जब वक्त आएगा तो अच्छा, नजर आ जाएगा। अच्छा ठीक है, वो नजर आ जाएगा, यूटर्न आएगा, और पोस्टपोन हो जाएगी, क्योंकि इनको पता है लोग इस वक्त कोई भी जेल में जाने को तैयार नहीं है इनकी खातिर। तो ये हर 15 स्टेट्स बदल चुके हैं जब से ये आए थे अमेरिकन साजिश से लेके, और मतलब फिर हर वक्त हर 8वें दिन एक नई स्टोरी आई, और अभी मतलब जेल भरो तहरीक है। इंशाल्लाह थोड़े दिनों की बात है, आप देखिएगा किसी न किसी बहाने से यू टर्न मार देंगे। इनसे बड़ी सियासी गलतियां हुई हैं, इन्होंने मतलब मईशत को इस महज पे पहुंचाया, सियासत को यहाँ तक पहुंचाया, और मतलब दहशतगर्दी के हवाले से भी इनका बड़ा रोल है, इनकी पार्टी का बड़ा रोल है, इनका अपना रोल है। आलमगीर खान साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? आलमगीर खान साहब, मैं इनसे ये कहूंगा, दोनों हजरात से इतना जुल्म करें जितना बाद में बर्दाश्त कर सकें। वक्त बदलता है, हुकूमतें बदलती हैं, ये जेलें आप लोग का भी इंतजार कर रही होंगी इंशाल्लाह, तो इतना करें जितना बाद में बर्दाश्त कर सकें। आलमगीर खान साहब, यही आपकी हुकूमत में हम लोग कहते थे इसको, मैं वही कहने जा रही हूँ। इम्तियाज साहब कुछ कह रहे हैं, जरा आलमगीर खान साहब, इम्तियाज साहब कुछ कह रहे हैं। इम्तियाज साहब, ये बात हमारी लीडरशिप, हमारे लोग, मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप इनको बार बार कहती थी कि इतना काम करें जो आप बर्दाश्त कर सकें। हाँ। हमारे लोग अल्लाह की मेहरबानी से जेलों में गए, जेलें गुजारी, देखा हमारी जो लीडरशिप थी वो जेलों में गई, कोई रोता हुआ बाहर नहीं आया। इनके जितने भी लोग हैं रोते हुए बाहर आए हैं, तो मतलब ये तो इनकी हालत है। तो हम तो इनको यही समझाते थे कि आप न करें, इस तरह की चीजें न करें। तो आप आलमगीर साहब, हर किसी की बेइज्जती आलमगीर करना, साहब हर किसी को गाली गलौज करना, चोर है, डाकू है, ये है। ठीक है, इम्तियाज साहब जरा आलमगीर साहब का जवाब सुन लें, देन आई हैव टू इंक्लूड अली गौहर एज वेल। आलमगीर खान साहब जी, मैं ये कह रहा था, इनकी जेलों से शहद की बोतलें निकलती थी। वो आपको याद होगा, शर्जील मेमन की एक जेल थी, वहां जब एक जज साहब गए तो नजर आया कुछ बोतलें थी वहां पर, तो पूछा गया तो उन्हें बोला ये शहद और दवाइयों की बोतलें हैं, जबकि वो किसी और चीज की थी। तो मैं बताऊं, इनकी जेल में बड़ा फर्क है, और तहरीक कोई रहनुमा। आलमगीर खान साहब, ये शहद को तो बदनाम कर दिया था अली अमीन गंडापुर साहब ने। रहनुमा करप्शन केस में नहीं पकड़ा गया, ये ऑन रिकॉर्ड है। जितने हमारे लोग पकड़े गए सियासी इंतकाम में पकड़े गए, जबकि इनके लोग पे नैब के केसेस थे, रेफरेंसेस थे, उसमें झूठे केसेस, गरीजा झूठे केसेस, कोई एक केस भी साबित नहीं हो पाया। अच्छा, उन्होंने केस वापस कर दिए, इन्होंने चेयरमैन को बुला के चले, झूठे थे लेकिन जो भी थे, लेकिन इल्जाम करप्शन का लगता था। इम्तियाज साहब, झूठे थे केसेस जिस तरह के भी थे, इल्जाम करप्शन का लगता था। ये पॉइंट बड़ा वैलिड है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और बड़ा हार्ड हिटिंग है। वो लगाते थे ना, नैब का काम ही यही था, नैब का काम यही था। उन्होंने नैब को इस्तेमाल किया, ठीक है, उन्होंने कहा कि नैब के जरिए हम करें, तो जहाँ तक किसी एक केस साबित कर सके। ठीक है, अली गौहर साहब। देखिए, मैं ये गुजारिश करूंगा, मेरे दोनों भाइयों ने बड़ी तफसील के साथ बातें की हैं।
बड़ा तज्जुब होता है। मतलब है कि अपने गिरेबान में झांकना नहीं है, दूसरों को गाली देनी है। सबसे पहले तो मैं आलमगीर साहब की बात से इत्तफाक करता हूँ, फौरी तौर पे पंजाब का चीफ मिनिस्टर हटा के फराह गोगी को वज़ीर आला निगरान बना देना चाहिए। मैं इनकी आपके प्रोग्राम की वसात से तायद करता हूँ, क्योंकि पंजाब में उनकी बड़ी कमी महसूस हो रही है। मतलब शर्म की कोई हद होती है कि जिसकी जेबों से अरबों रुपए निकले, ये दूसरों कहते हैं कि चोर चोर। मतलब है आपने तो कौन सा करप्शन का मुकदमा, कौन सा करप्शन का सबूत आप इमरान खान के खिलाफ लेके आ गए हैं? ये मैं आपके या इस सवाल पीटीआई के किस बंदे पे आप करप्शन का सबूत लेके आ गए हैं? काबीना का कोई एक बंदा बता। ये आप नुक्ता उठा चुकी हैं, मैं उसी नुक्ते की तरफ आ रहा हूँ। देखिए बात ये है कि फॉरेन फंडिंग केस क्या है, इदारे हैं, इदारों का मुख्तलिफ काम है, हम इनकी तरह इंतकामी कार्रवाइयां नहीं कर रहे। सबसे पहले तो मैं इनको अकबर एस बाबर उनका अपना पार्टी का बंदा था पुराना, आप हुकूमत का कोई एक करप्शन का मुकदमा निकाल के दिखा रहे हैं इमरान खान की हुकूमत के दौरान। मैं आपको तरीकेकार बता रहा हूँ ना कि इनका ये तरीकेकार था। ये पहले पकड़ के अंदर करते थे, नैब के साथ मिले हुए थे। नैब के केसेस में जिसकी गिरफ्तारी हो जाए वहां पर तो असातिज़ा को भी हथकड़ियां लगाकर जेलों के अंदर बंद किया गया था। वहां पर तो लोगों ने जो है जेलों के अंदर खुदकशियां भी की थी नैब के पकड़े हुए लोगों ने। मतलब वो भी अफसोसनाक था। तो देखें उनकी तो जमानतें नहीं होती थी। और बाद में वो जो पेपर लहराया करते थे वो शहजाद अकबर साहब, वो किधर है आज? वो जो अरबों रुपए के इल्जाम लगाते थे और अदालत में 1 रुपए का इल्जाम भी साबित नहीं होता था। नैब न्याजी गठजोड़, वो जो एक खातून की वीडियोस आई थी और फिर उसके जरिए ब्लैकमेल करके चेयरमैन नैब को, और फिर जिस तरह से इन्होंने अपने सियासी मुखालफिन के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई की। राना सनाउल्लाह का बदनामे जमाना केस, यकीन करें इनमें कोई इज्जत गैरत की कोई कतरा हो तो इनको डूब के मार जाना चाहिए। कि पाकिस्तान में कभी आज तक कोई इस किस्म का केस बना किसी के ऊपर बदनामे जमाना? अगर नून लीग पीपल्स पार्टी के वो ऊपर क्या वो करप्शन का केस था? वो गए करप्शन का केस था। फिर करप्शन के केस में कौन किसको सजा हुई मुझे ये बताएं। सिर्फ नैब न्यादी गठजोड़ था, इल्जाम करप्शन का लगाया जाता था। करप्शन साबित अब हुई है। फॉरेन फंडिंग केस की करप्शन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपना फैसला सुना दिया। मेरी गुजारिश है उसके बाद इमरान खान का दौरे हुकूमत का उसके बाद 3.5 पौने 4 साल के दौरे हुकूमत का तोशा खाना करप्शन का मामला नहीं है, वहां पे कानून वायलेट किया गया है। नहीं, कानून वायलेट नहीं किया गया, करप्शन की गई है। मुझे ये बताएं, आप ये गिलास इधर से उठा के ले जा सकती हैं? सर तोशा खाना का केस मेरे नजदीक कोई बहुत बड़ा अरबों केस नहीं रुपए, है। आपको पता है डायमंड्स की अरब, मैं खुद उसका कंप्लेनेंट हूं केस का, मुझे मालूम है जी। बात यह है कि अरबों रुपए की डायमंड्स की ज्वेलरी खिलाफे कानून उठाई, करप्शन की, और बाहर में वो कहते हैं कि खैर कानूनी काम हुआ है, कानून वायलेट किया गया है, तो वायलेट करके रेगुलेशंस तोड़े गए, अरबों रुपए खाए गए हैं ना, अरबों रुपए खाए गए हैं उसके जरिए, कानून वायलेट करके अरबों करप्शन की गई है। एक ब्रेक ले लें, वापस आपकी तरफ ही आएंगे। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। लाइव प्रोग्राम में वापस आते हैं। अली गौहर बलोच साहब से जवाब मुकम्मल लेते हैं। इम्तियाज शेख साहब, आलमगीर खान साहब भी मौजूद हैं। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अली गौहर साहब आपका जवाब। देखिए मैं ये गुजारिश कर रहा था, करप्शन क्या होती है? अभी ठीक है, हम इनकी तरह से नहीं कि हम आनन फानन कोई मुकदमात बना दें। हमारा तो इस चीज पे बिलीव है कि मुकदमात बनाना, जो गिरफ्तारियां हो रही हैं, मेरी गुजारिश अभी ये कम है। मेरी गुजारिश नहीं, ये क्या है, जो लोग कहते थे, जो जेल भरो तहरीक की बातें करते हैं, आंखें बाहर आती हैं 2 दिनों में और जेल भरो तहरीक की बातें करती हैं। और भाई खुदा का खौफ करें, इमरान न्याजी साहब अपने घर की दीवार फलांग गए थे। आज भी पूरे सोशल मीडिया के ऊपर वो पिक्चर्स मौजूद हैं कि जब वो जिस टाइम वो नवाज शरीफ साहब ने तहरीक चलाई हुई थी, कि उन दिनों की बात है, इनके घर पे रेड हुआ था तो ये अपने घर की इसी जमान पार्क की दीवार फलांग गए थे। आप जेल भरो, रोज मासूम बच्चों को पूरे एक कंस्टिट्यूंसी की ड्यूटी लगी हुई है, वहां के वर्कर्स को बुला के जमान पार्क के इर्द गिर्द खड़ा कर देते कि इमरान न्याजी साहब को गिरफ्तार। भाई सबसे पहले तो बड़ी सिंपल बात है, इमरान न्याजी साहब और ये तमाम लोग जो है ना अपनी जमानतें वापस लें और आए, हम इनको जेल में डालने के लिए तैयार है। इंतजार किस बात का? आते क्यों नहीं है? फॉर्म भरने की जरूरत ही नहीं है, जमानतें तो वापस लें। हर दूसरे केस में इनकी मतलब है जमानत हुई है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जो इनके ऊपर केस बनाते हैं, ये जाकर किसी न किसी हाई कोर्ट से बेल लेकर वो छुप जाते हैं, अदालतों के पीछे छुपने की कोशिश करते हैं। जाहिर है अदालतें वक्ती तौर पर रिलीफ देती हैं, लेकिन गुजारिश करने के फॉरेन फंडिंग केस क्या है, तो वो इलेक्शन कमीशन ने फैसला सुना दिया। अब आगे FIA का काम है कि ये पैसा किधर से आया, ये कहां इस्तेमाल हुआ, ये सही आया गलत आया, इसका मकसद क्या था।
یہ سارا کچھ مواد اب ہم نے اس پر انویسٹیگیشن مکمل ہوگی. یہ لوگ سٹے آرڈر تھے, آپ کو پتہ ہے اسد کیسر اور یہ لوگ ایف آئی اے میں پیش نہیں ہوتے تھے. یہ انصاف کی فرا گوگی کو اس لیے نہیں لاتے, ان کو پتہ ہے اس نے وعدہ معاف گواہ بننا ہے عمران نیازی, جس کے ذریعے اربوں روپے کھائے انہوں نے کہاں لے کے آنا ہے, انٹرپول آپ کے پاس ہے, اس کو بگانے والا اور فرار کرنے والا کون ہے؟ مقصد یہ ہے کہ گورنمنٹ آپ کی ہے, اب یہ بھی ان کے اوپر ڈال رہے ہیں, وہ نہیں منگوا رہے. پرویز الہی سے آپ کو اگر آپ کے پاس پکے ثبوت ہے, آپ انٹرپول کو لکھیں, وہاں سے منگوا لیں. جب پرویز الہی چیف منسٹر تھے تو جو اینٹی کرپشن پہ فرا گوگی صاحبہ کے خلاف مقدمات بنے تھے وہ جناب بشرا بی بی کے کہنے کے اوپر خارج کیے گئے اور عمران نیازی صاحب کا, اور اربوں روپے کا سارا وہ سائیکل ادھر سے چلتا تھا. یہ باتیں میں نام ہی پروگرام میں کروں, یہ پاکستان کا بچہ جانتا ہے کہ بی آر ٹی پشاور میں انہوں نے ہاتھ دھوئے ہیں, سونامی ٹیز میں انہوں نے ہاتھ دھوئے ہیں, کرونا کا وہ فنڈ جو باہر سے ہمیں گرانٹس کی طور کے اوپر ڈیفرنٹ ہمارے دوست مالک نے دیا تھا غریدہ, اس کے اوپر بھی انہی کے ٹائم کے آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے کہا کہ بھائی یہ پیسے یہ کھا گئے. ان کے ٹائم کے اندر کی باتیں بھائی, 40 مہنگائی پہ بات کی ہے غریدہ صاحبہ, ان کو بتائیں کہ جو ہمارا ٹائم تھا اس وقت جس کا آپ نے بیڑا غرق کیا 4.25 سال میں, اس وقت 5 روپے یونٹ بجلی کا ملتا تھا. کتنے فیصد پر مہنگائی چھوڑ کر گیا تھا, کتنے فیصد پر؟ 13%. میری گزارش اس وقت کیا ہے؟ میری گزارش, مجھے ایک بات کا جواب, 40 سے 45%, سر 13% سے 40 سے 45%. اس طرح بھی آ جاتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں جب ہم چھوڑ کر گئے تو اس وقت کتنی؟ سر 2018 کی بات آپ کریں گے تو پھر آپ 1999 پہ چلے جائیں نا. پھر آپ دیکھیں اس وقت سے آپ 2013 میں آئے تھے. میں آپ کو اپنی بات سمیٹتے ہوئے نا, میں 2 انتہائی سنجیدہ باتیں آپ کے پروگرام کے وساطت سے آپ کی گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ جب تک رسپانسبلٹی فکس نہیں ہوگی, یہ تو پھر یہی بات ہوگی نا حکومت میں ایک بندہ آئے پاکستان کو کرپشن کے ذریعے تباہ کر کے چلا جائے, اس کی معیشت کو اجاڑ کے چلا جائے, پھر اس کو کہا جائے کہ مٹی ڈالو اور آپ آگے کی طرف بڑھو. ہاں, ہم آگے کی طرف بڑھیں گے. سب سے پہلے ان سے پوچھیں کہ 4% والی مہنگائی 25% تک کیوں پہنچی تھی. ان سے پوچھیں 110 روپے والا ڈالر جو ہے وہ 200 روپے تک کس طرح سے پہنچا تھا. ان سے پوچھیں جو بجلی کا یونٹ 5 روپے دیا جاتا تھا وہ 25 روپے تک کس طرح سے پہنچا تھا. ان سے پوچھیں جو 40 روپے کلو چینی ملتی تھی وہ 120 سے 40 روپے کس طرح پہنچی تھی. پھر اس کے بعد وہ آر ٹی ایس سسٹم کس نے ایجاد کیا, آر ٹی ایس سسٹم کے ذریعے عوام کا ووٹ کس نے چوری کیے. ان تمام لوگوں کو کٹہرے میں لایا جائے, کٹہرے میں لا کر ان کا احتساب کیا جائے, ان کی اکاؤنٹیبلٹی کی جائے, ان کی رسپانسبلٹی فکس کی جائے, پھر آگے بڑھیں. دیکھیں بات نہیں, اداروں کا کام ہے, یہ اداروں کا کام ہے. انہی اداروں کا کام ہے جنہوں نے, جس سے کہ 2 ججز نے بھی فیصلہ دے دیا تھا وہ پرویز الہی کے کیس میں, انہوں نے اختلاف کیا تھا کہ یہ تو دوبارہ آئین لکھا جا رہا ہے. تو مقصد یہ ہے کہ پرویز الہی کو ایک عدالتی فیصلے, متنازع عدالتی فیصلے کے ذریعے وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا تھا. یہ تمام اداروں کے آج ٹھیک ہے نیب کے آئین میں کچھ امینڈمنٹس ہوئی ہوں گی, لیکن وہ ان کے کہنے پہ اور پورے پاکستان کے وکلا کے کہنے پہ اور عوام کے کہنے پر ہوئی تھی. آج نیب خاموش کیوں ہے؟ آج عدالتیں بھی وہی ہیں, عدالتیں ایکشن لیں, اس بات کا کمیشن بنائیں, ان کے اوپر احتساب ہو, ان لوگوں کی رسپانسبلٹی فکس کی جائے, ان کو کٹہرے میں لایا جائے. عالمگیر خان صاحب یہ چند سوالات ریز کیے ہیں علی گوہر صاحب نے, اس پہ میں آپ کا جواب ذرا آگے چل کے لوں گی. میں چاہ رہی ہوں کہ نون لیگ پیپلز پارٹی دونوں کا موقف آ جائے معیشت کے بارے میں, پھر آپ دونوں کا کلیکٹیو جواب دے دیجیے گا. امتیاز شیخ صاحب, اس وقت جو معیشت کی حالت ہے کیا پیپلز پارٹی ڈیفینڈ کر سکتی ہے؟ اس وقت جو بری صورتحال, لوگوں کے پاس روٹی کپڑا مکان تک نہیں رہا, اور آپ ایسے میں کابینہ جہازی سائز کی آلموسٹ 80 کے قریب پہنچ چکے کابینہ, کیسے ڈیفینڈ کریں گے امتیاز صاحب اس کو آپ؟ لیکن یہ مسئلہ یہ ہے کہ کولیشن گورنمنٹ ہے, اس پہ مطلب اس طرح کی چیز بنتی ہے. لیکن یہ جو آپ معیشت کی بات کر رہی ہیں نا, یہ سلائیڈ عمران خان کے زمانے سے شروع ہو گئی تھی, اور اس وقت مطلب 25% ابھی نہیں سر, آپ ایک منٹ, آپ کہہ رہے ہیں کہ اتحادی حکومت ہے تو 80 کے قریب کابینہ جائز ہے. یہ تو آپ کے آئین کی پروویژن کے بھی بغیر, یہ تو غیر آئینی ہے سر. جائز کابینہ میں جو وزیر ہے نا وہی کاؤنٹ ہوتے ہیں آئین کے مطابق. اسپیشل اسسٹنٹ اور ان کی نہ اتنی مراحت ہیں, نہ ان کی اتنی پوزیشن ہوتی ہے, نہ ان پہ اتنا خرچہ ہوتا ہے. سر ایک آپٹکس ہے نا, ایک آپٹکس جا رہے ہیں نا, وہی کابینہ سر ایک آپٹکس جا رہے ہیں نا. باقی معاون خصوصی جو ہیں یا باقی اس طرح کے لوگ ہیں, ان پہ اتنا خرچہ ہے, نہ ان کے اتنے آفیسز ہیں, نہ ان کی اتنی گاڑیاں ہوتی ہیں, نہ ان پہ خرچہ ہوتا ہے. تو اس لیے جو آئین میں نمبر دیا گیا ہے فیڈرل منسٹرز کا, وہ موجود ہے اپنی جگہ پہ, اس سے ہٹ کر نہیں ہے. یہ معاون خصوصی پر کوئی پابندی نہیں ہے,
लगाने पर। तो ये मतलब मैं कहता हूँ, और ये मतलब कोशिश यही करनी चाहिए कि ना हो, इन हालात में काबीना कम से कम हो, ये बिल्कुल मैं कहता हूँ, लेकिन मतलब उस पर कोई आईनी पाबंदी नहीं है, नंबर एक। नंबर दो, आपने दूसरा सवाल किया कि मुआशी सूरत हाल का। इस वक्त पूरी पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल अच्छी नहीं है, हम भी ये कहते हैं, महंगाई है इस वक्त जो सूरत हाल है वो पाकिस्तान की डॉलर के हवाले से देखी जाए, डीजल पेट्रोल के हवाले से देखी जाए, अच्छी नहीं है, उस पर काबू पाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन अगर एक पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टी, और जिसके जमाने 4 साल की हुकूमत में ये स्लाइड शुरू हुई, ये नोज ड्राइव शुरू हुआ, वो लाजमी है कहीं रुकेगा, कहीं तो आगे जाएगा, नंबर एक। नंबर दो, और जिस तरीके का उन्होंने इंतशार फैलाया है मुल्क में, जिस तरह के अनसर्टेनिटी दी है, तो ये याद रखें, जिस मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होती वहाँ मुआशी स्टेबिलिटी भी नहीं होती। जहाँ लोगों को भगाया क्या, लोगों को मतलब इस तरह की सूरत की गई, और खुशियां बना रहे थे कि ये बस डिफॉल्ट होने वाला है, रोज इनके लोग आते थे डिफॉल्ट होने वाला है। भाई खुदा खासा पाकिस्तान का डिफॉल्ट जो है वो अच्छा नहीं है, किसी के लिए भी अच्छा नहीं है, मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। और ये जो सूरत हाल है, और अभी अगर ये इलेक्शनों की बात, असेंबलियां तोड़ना, ये सब उस मंसूबे का हिस्सा है कि पाकिस्तान में डिस्टेबिलिटी रहे और पाकिस्तान की सूरत हाल इस तरह जाए, ताकि ये मतलब ये इनकी सियासत तो हमें समझ में नहीं आती अरीजा। ये सियासत वो सियासत है कि मतलब अपने चीफ मिनिस्टर उतार के कहते हैं कि जी अभी मुखालिफ आ गए हमारे। भाई मुखालिफ आए तो मुखालिफ तो आपके आने ही थे ना, तो लोग आने थे। तो मतलब है कि he is the responsible man, this party is responsible for this situation of the country. राइट, आलमगीर खान साहब जी। अच्छा, एक तो मेरा अली बलोच साहब से बड़ा मासूमाना आजिजाना एक सवाल है, और मैं इनको ढूंढ रहा था, आज मुझे मौका मिला। इन्होंने जो तोशा खाना पे केस फाइल किया था, फिर कोर्ट ने इनसे एक सवाल रखा कि जितने माजी के वज़ीर आज़म हैं उनकी तफसीलात भी जरा शामिल की जाएं। तो उसके बाद क्या पेशरफ्त हुई? इन्होंने तमाम तर तफसीलात मुहैया कर दी अदालत को, और या जो मैंने सुना है कि ये केस विड्रॉ करके वहां से निकल गए और वो केस ही खत्म हो गया, उसकी तफसील इनसे जाननी थी। और दूसरा ये देखें, ये अभी हमें बहादुरी दलेरी के अभी लेक्चर दे रहे थे, तो वो भी एक साहब थे जो प्लेटलेट्स का बहाना करके यहाँ से गए, मफरूर हुए और ताहाल मफरूर हैं, और वहां में नजर आया KFC के बर्गर एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ वो बीमार थे, वहाँ जो है खुलेआम दंदनाते फिर रहे हैं। तो लिहाजा बहादुरी के लेक्चर हमें ना दें। इंशाल्लाह हम मुकाबला कर रहे हैं, मुजाहिमत कर रहे हैं, फेस करेंगे हालात मामलात को। तो मैं वो सवाल फिर से मैं अली बलोच साहब से कहूंगा, प्लीज मुझे उसकी तफसील जरा। वो कह रहे हैं कि मैं जवाब देना चाह रहा हूँ। अली गौर साहब, पहली बात तो ये है कि उस केस में से कोई भागा नहीं और ना किसी ने विड्रॉ किया है। जो इलेक्शन कमीशन है उसने फैसला दिया, आप लोगों के खिलाफ दिया। हमने इलेक्शन कमीशन में एप्लीकेशन दी कि आपको नाअहल करार दिया जाए। इलेक्शन कमीशन नाअहल करार देने का लाइफ टाइम मजाज नहीं है, सजा देने की मजाज अदालत है जो क्राइम हुआ। उसके बाद हम अदालत में चले गए, हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चले गए। आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आपने अपनी अपील वापस ले ली, आप वहां से भाग गए, आपने जाकर पनाह ली लाहौर हाई कोर्ट के अंदर। नहीं सर, वो सवाल कर रहे हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आपसे मांगा था कि तमाम वज़ीर आज़म की अब तक की कि पाकिस्तान के कयाम से अब तक जितने वज़ीर आज़म हमने कहा कि हम जवाब देने के लिए तैयार हैं। इनके वकील ने वहां पर एप्लीकेशन दे दी है कि हम अपना केस वापस लेते हैं, हम लाहौर हाई कोर्ट जा रहे हैं। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने डेट डाली है। नहीं, एक मिनट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस ने कहा कि मैं आपको केस वापस नहीं लेने दूंगा। इस पर भी बहस होगी कि आप वापस नहीं ले सकते। मैं उस डेट पे खुद मौजूद था। हम हाई कोर्ट में इनके पीछे इसलिए गए कि सजा देने की मदद जो है वो अदालत है। हमने इलेक्शन कमीशन की एप्लीकेशन वापस ली थी लाहौर हाई कोर्ट में जाने के लिए। इनसे पूछे लाहौर हाई कोर्ट से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भाग के क्यों गए लाहौर हाई कोर्ट? आलमगीर साहब क्विकली जी, इम्तियाज साहब आती हूँ आपकी तरफ। पहले आलमगीर साहब। मुझे मेरा जवाब नहीं मिला, लेकिन अवाम को उनका जवाब मिल गया। अच्छा ठीक है। नवाज शरीफ की जब तफसीलात मांगी गई, माजी के वजीर आजम थे, तो ये केस को परसू नहीं कर सके और आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भाग के लाहौर हाई कोर्ट पहुंच गए। इम्तियाज शेख साहब, वहां से भी आपको कुछ सर एक मिनट, इम्तियाज शेख साहब, उधर से भी इमरान अहमद न्यादी की होनी है। सर एक मिनट, इम्तियाज शेख साहब, कोई ईमानदारी के लेक्चर देते हैं आप, उधर से आप सामान सस्ता लेके
बाहर आप महंगा बेचते हैं, तोहफे बेचते हैं, तोहफा कभी आपने कभी तोहफा बेचा किसी का या किसी और पर वजीर आजम ने भेजा? ठीक। अब ये बैठ के अखलाक की बातें करते हैं और बैठ के मतलब ईमानदारी की बातें करते हैं, शर्म आनी चाहिए। जिस बंदे ने तोशा खाना की चीजें बेच दी उसने मुल्क का क्या हाल किया होगा, आप खुद ही सोच लें। ठीक है, ऑनर होता है मुल्क के लिए, लोगों के लिए। वक्त मेरा आलमगीर साहब, आपने मुल्क बेच दिया, मुल्क के बर्तन बेच दिए, पता नहीं आप क्या चीज खाते पीते थे कि हर चीज हजम कर गए। ठीक है, वक्त खत्म हो चुका है प्रोग्राम का। बहुत बहुत शुक्रिया अली गौहर बलोच साहब, इम्तियाज शेख साहब एंड आलमगीर खान साहब। ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you tomorrow इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज।